मैं हूँ दुआ कंवर। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस करें। क्या चाहते हैं? मैं डोनाल्ड ट्रंप से क्या कल बातें करूं? मैं पर्चियां लाया हूं जेब में, मैं पर्चियों से पढ़ूंगा बैठ के। मैं पहले दिन से कह रहा था कि अफगानिस्तान में कोई मिलिट्री सॉल्यूशन नहीं है। हर किस्म की मुझे बुरा भला कहा गया, दहशतगर्द कहा गया, तालिबान खान कहा गया, पता नहीं क्या क्या कहा गया, लेकिन अल्लाह अल हक है, सच का खुदा है। आज सारी दुनिया कह रही है कि अफगानिस्तान में मिलिट्री सॉल्यूशन नहीं है। तो इंशाल्लाह मैं आपका केस रखूंगा डोनाल्ड ट्रंप के सामने। पाकिस्तानियों, 23 साल पहले मैंने एक चीज कही थी कि ना आज तक मैं कभी किसी के सामने झुका हूं सिवाय अल्लाह के, और इंशाल्लाह कभी अपनी कौम को किसी के सामने नहीं झुकने दूंगा इंशाल्लाह। और वो जो मेरा ख्वाब है कि एक दिन बाहर से दुनिया पाकिस्तान में नौकरियां ढूंढने आएगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स और मैं हूं दुआ जमील। आज के पैनल में शामिल हैं फाहद हुसैन साहब, अयाज खान साहब, ब्रिगेडियर रिटायर्ड साद मोहम्मद साहब, मौलाना ताहिर महमूद अशरफी साहब, आमिर इलियास राना साहब और फैसल हुसैन साहब। बढ़ते हैं आज के पहले बड़े सवाल की तरफ। पाक अमरीका ताल्लुकात में तकरीबन 1.5 साल के सर्द मोहरी के बाद एक बार फिर गर्म जोशी देखने में आई और दुनिया भर की नजरें इस वक्त वजीर आजम पाकिस्तान के दौरे अमेरिका पर लगी हुई हैं। इस वक्त वजीर आजम 3 रोज़ा सरकारी दौरे पर अपने वफ्द के हमरा अमेरिका में मौजूद हैं। सिफारती ज़राए के मुताबिक आज व्हाइट हाउस में वज़ीर आज़म और अमरीकी सदर के दरमियान इंतहाई अहम मुलाकात होगी और इस मुलाकात के बाद वफूद की सतह पर एक बड़ी बैठक भी लगेगी जिसमें आर्मी चीफ भी शरीक होंगे। गुज़श्ता रोज़ व्हाइट हाउस के कुछ ही फासले पर वाक़ कैपिटल वन एरेना में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के जम्मे गफ़ीर से पुरजोश खिताब किया वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने। इमरान खान ने अमरीका से बराबरी की सतह पर ताल्लुकात की ख्वाहिश का इजहार भी किया और पाकिस्तानियों को मुखातिब किया, वाज़े किया कि आज तक कभी किसी के सामने झुका हूँ, ना ही अपनी कौम को झुकने दूंगा। इसी मुनासबत से एक्सपर्ट्स के लिए हमारा पहला और बड़ा सवाल, इमरान खान ट्रंप मुलाकात में कौन किस पर भारी होगा? फाह साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। बहुत ही अहम दौरा कहा जा रहा है इमरान खान साहब का अमेरिका का। आपके ख्याल में पहले भी अगर तारीख में देखा जाए तो बड़ी मुलाकातें हुई जो जिस टेन्योर के प्राइम मिनिस्टर थे, लेकिन हमेशा ही अमेरिका ने डू मोर का मुतालबा भी किया। अब चूंकि लग रहा है कि अमेरिका खुद चाहता है कि वो पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर करे, लेकिन आपके ख्याल में अब इस मुलाकात में जो तवक्कुआत इमरान खान साहब इस वक्त पाकिस्तान की हुकूमत को हैं, क्या अमेरिका उन तवक्कुआत पर पूरा उतरेगा? देखिए दुआ, ये बहुत ही अहम दौरा है। उससे ज़्यादा अहम बात यह है कि दौरा हो रहा है, क्योंकि आप याद कीजिए कि ये इतनी पुरानी बात नहीं है कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान के हवाले से एक बड़ी ही मुज़ाहिका खेज़ किस्म की ट्वीट की थी जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर तरह तरह के इल्ज़ामात लगाए थे। तो उस वक्त तो ये समझा जाता था कि पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं वो बिल्कुल एक ऐसे नहज पे पहुँच चुके हैं कि उनको वापस रिपेयर करना, मरम्मत करना नहायत ही मुश्किल है। लेकिन क्योंकि सूरत हाल कुछ ऐसी बनी और ख़ास तौर पर अफगानिस्तान में जो सूरत हाल है और उसमें जो पाकिस्तान का रोल है, जो कि मेरा ख्याल है पाकिस्तान ने बड़ी अक्लमंदी से उस रोल को अदा किया है, तो उसकी रोशनी में अब ये इन्विटेशन पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को आया है। और उसकी वजह यह है कि सदर ट्रंप जो हैं वो ये चाहते हैं कि अफगानिस्तान में से जो उनकी विड्रॉल है उनकी फोर्सेस का, उसका ऐलान हो जाए, जल्द हो जाए, क्योंकि उस पर बहुत हद तक काम हो चुका है और अगले साल जो उनका री इलेक्शन आ रहा है उसमें वो इसको अपना एक बड़ी अचीवमेंट के तौर पर पेश कर सकें। तो ये जो आज की मुलाकात हो रही है इसमें देखिए अमेरिका की तरफ से तो जो मरकजी नुक्ता है, जो बुनियादी थीम है, वो होगी अफगानिस्तान की और उसमें पाकिस्तान का ताउन और इस किस तरीके से अगले महीने तक जो है सितंबर तक कम से कम कहा जाता है कि ऐसी सूरत हाल बन जाए कि अमेरिका एक विड्रॉल के टाइम टेबल का ऐलान कर सके। तो ये तो अमेरिका का इंटरेस्ट है। हमारा इंटरेस्ट जाहिर बात है ये है कि जो ताल्लुकात
काफ़ी हद तक कशीदा हो गए थे, उनमें कुछ हद तक नॉर्मलसी आए, एक जो है वो कम्युनिकेशन एट द हाईएस्ट लेवल वो मज़ीद बढ़े, और बहुत सारी जो आउटस्टैंडिंग इश्यूज थे उन पे हमारी और अमेरिका के दरमियान की जो ख्यालात हैं, जो पॉलिसीज़ हैं, उनमें हम आंगी है। और उसके अलावा जो कोलिशन सपोर्ट फंड है जो अमेरिका ने हमें देना है, उसकी भी अगर कुछ उस पर अग्रीमेंट होता है तो पाकिस्तान को फ़ायदा हो सकता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रिटिकल मीटिंग है, और उम्मीद है कि इससे पाकिस्तान को भी फ़ायदा होगा और हमारी अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं उनमें भी बेहतरी आएगी। आपके ख्याल में भी जिस तरह फाज साहब कह रहे हैं, बहुत से मामलात हैं, जाहिर है अब सदर ट्रंप, अमेरिका का भी एक इंटरेस्ट है अफगानिस्तान के इशू को लेकर, पाकिस्तान अपनी तवक्कुआत ये जो जिस लिस्ट पर बात कर रहे हैं फाज साहब, आपके ख्याल में वो पूरी कर पाएगा, जिसको हम कह सकें कि पाकिस्तान का भी ये दौरा जो पाकिस्तानी वज़ीर आज़म का ये कामयाब रहा अमेरिका के साथ? लेकिन सवाल आपको बड़ा इंटरेस्टिंग है, दोनों में से कौन किस पे भारी होगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। बेसिकली देखिए, ट्रंप और इमरान खान ये दोनों प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट बनने से पहले भी सेलिब्रिटी रहे हैं अपनी अपनी फील्ड में। इमरान खान साहब ने क्रिकेट में बहुत नाम कमाया, ट्रंप ने बहुत कुछ किया बिजनेस से हटके, कभी बॉक्सिंग के मुकाबलों में नजर आ रहे होते थे मैं, कभी रेसलिंग के मुकाबलों में ट्रंप को हमने देखा, तो वो एक सिलसिला चलता रहा। और कौन किस पे भारी, इसके लिए एक अदद ट्वीट का भी इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि ट्रंप जब ट्वीट करेंगे तो बॉस सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो होगी ये, क्योंकि दुनिया में बहुत से मुबसरीन करार दे रहे हैं कि दोनों कुछ मिलते जुलते हैं, एक दूसरे, बहुत सी कॉमनैलिटीज हैं ट्रंप और इमरान खान में। वो भी बिल्कुल ब्यूरोक्रेसी की परवाह नहीं करते, अपने फैसले खुद करते हैं। मीडिया के हवाले से भी, मीडिया ट्रंप तो ओपनली बहुत ज्यादा पूरे मीडिया पे तनकीद करते हैं, वो कहते हैं सारा मीडिया ही झूठा है। इमरान खान साहब की भी हम पॉलिसीज देख रहे हैं मीडिया के हवाले से, वो भी ट्रंप से मिलती जुलती हैं। वो मीडिया को इतना पसंद इमरान खान साहब को नहीं रहा, अगरचे वो एतराफ़ भी करते हैं कि मुझे यहाँ तक लाने में मीडिया, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान टुवर्ड्स मीडिया वो फ्रेंडली नहीं रहे हुए। तो ये चीज़ें अब देखना ही होगा कि पर्सनल बॉन्डिंग कैसी बनती है दोनों में। अगर तो पर्सनल बॉन्डिंग बन गई, क्योंकि ट्रंप का एक वो स्टाइल है, वो बड़े जोर से हाथ मिलाते हैं, तो मेरा ख्याल पहली बार उन्हें कोई आगे से एक ऐसा हाथ मिलाने वाला मिलेगा जो उन्हें पता चलेगा कि हाँ ये आगे से भी कोई जवाब आया मुझे। वरना वो बड़े, आप देखें, बड़े अम्यूज होते हैं जब हाथ मिलाते हैं ना बड़े जोर से, और उनको लग रहा होता है कि अगला मुश्किल में, और वो बड़े खुश हो रहे होते हैं। तो तवक्कुआत तो जाहिर है जब तक ये मुज़ाकरात हो नहीं जाते उस तक वक्त तक हम नहीं कह सकते कि हमारी तवक्कुआत पूरी हो सकती है नहीं। फहद एक बात बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, 1.25 साल अमेरिकन इलेक्शंस में रह गया है और 1.5 साल की टर्म रह गई ट्रंप की। तो अफगानिस्तान मोस्ट इंपॉर्टेंट है उनके लिए, क्योंकि ये अगर वो काम कर जाते हैं तो वो समझेंगे कि मैं नेक्स्ट इलेक्शन में जीतने की पोजीशन में आ सकता हूं। और फिर इंडिया से भी वो उतने ज्यादा खुश नहीं, क्योंकि बहुत ज्यादा अमेरिका इंडिया के क्लोज हो गया हुआ था। अब उन्हें कुछ समझ आ रही है, जैसे अभी रिसेंटली S-400 मिसाइल्स का जो रशिया के साथ इंडिया ने अग्रीमेंट किया है, वो भी ट्रंप को पसंद नहीं आया। तिजारती हवाले से भी बहुत चीजें हैं। तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान को ये एक चांस मिला है अमेरिका के साथ ताल्लुकात ठीक करने का, और तवक्को रखनी चाहिए कि चीजें बेहतर होंगी। ब्रिगेडियर साहब, पाकिस्तान को अगर ये चांस अमेरिका के साथ ताल्लुकात ठीक करने का, उम्मीद रखनी चाहिए कि ये ताल्लुकात बेहतर हो, आपके ख्याल में ये दौरा इस मामलात में पॉजिटिव साबित हो सकता है कि हमारे अमेरिका के साथ ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं? अगर मैं ट्रैक रिकॉर्ड देखूं, हमारे जितने भी यूनाइटेड स्टेट्स के साथ हमारे ताल्लुकात रहे हैं तो वो हमेशा ट्रांजैक्शनल रहे हैं, कोई स्ट्रेटेजिक हमारी मुफाहमत नहीं थी। तो हम ट्रांजैक्शंस जब पूरे हो जाते थे, उनका मकसद पूरा हो जाता था, पाकिस्तान को बिल्कुल डिस्कार्ड कर देते थे। अगर आप 60 की दहाई देख रहे हैं या 50 की दहाई देख रहे हैं तो एंटी कम्युनिस्ट अलायंस था, उसमें से हम निकले, चीन के साथ हमने ताल्लुकात बढ़ाए, उसने हमें डिस्कार्ड कर दिया। उसके बाद सन 71 में आपने देख लिया कि किस तरह वो हमारी मदद को नहीं है, हालांकि दोनों सीटों में और सेंटों में हम मौजूद थे और म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट भी उनके साथ था, बिल्कुल हमारी मदद नहीं की। 79 में फिर अफगानिस्तान आए, एकदम हम क्लोज हो गए, और जैसे ही फरवरी 89 में सोवियत ट्रुप्स अफगानिस्तान से निकल गए, उन्होंने हमें फिर डिस्कार्ड कर दिया, और जो न्यूक्लियर जो इशू था जिसको उन्होंने पसे पुष्ट रखा हुआ था पूरी 80 की दहाई में, वो एकदम सामने ले आए, पाकिस्तान के ऊपर बदतरीन सैंक्शंस लग गई और हमारा सब कुछ जो हमने वो अफगान उनके लिए किया था वो भूल गए उसको।
میں ابھی بھی افغانستان کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے، زیادہ ان کا ایمفیسس جو ہے وہ افغانستان کے اوپر ہے، اور اگر افغانستان میں ان کی یہ جتنے بھی عزائم ہیں وہ پورے ہو گئے اور وہ وہاں سے نکل پڑے اور پاکستان نے ان کی مدد کی، آپ دیکھ لیں گے کہ آپ کے اوپر کس طرح کے سینکشنز دوبارہ آتے ہیں، کس طرح پاکستان کو وہ دوبارہ ڈسکارڈ کر دیتا ہے۔ ہم دیکھیں اسٹریٹجکلی مختلف کیمپس میں ہیں، ہم چائنا کے کیمپ میں ہیں اسٹریٹجکلی، انڈیا جو ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے کیمپ میں ہے، اور تھوڑی بہت یہ 400 اور یہ چھوٹی موٹی جو ہے نا یہ ٹیرف کی اور ڈیوٹیز ہیں یا فلانا ہے، یہ چلتی رہتی ہیں، لیکن اسٹریٹجک جو اورینٹیشن ہے وہ ہماری مختلف ہے۔ شاید ہم رشیا بھی جو ہے وہ چائنیز کیمپ کی طرف جھکاؤ اس کا ہوگا، تو ہم مختلف کیمپس میں ہیں۔ مجھے کوئی توقعات نہیں ہے اس وزٹ سے، آپ دیکھ لیں گے افغانستان کے اوپر یہ پورا فوکس جو ہے وہ افغانستان میں ہے، کس طرح ہم افغانستان میں ان کو ایک باعزت طریقے سے انخلا کرا دیں، جیسے ہم انخلا کرائیں گے آپ دیکھ لیں گے وہ ہمارے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ ٹھیک عامر صاحب، آپ طے کہ ہمیں توقعات رکھنی چاہیے، جس طرح سے بریگیڈیئر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمیں کوئی فیور ملتی ہے گڈ ٹرمز میں امریکہ کے ساتھ تو وہ بہت ہی کوئی پائیدار نہیں ہوگی، وہ کم وقت کے لیے ہوگی جب تک انہیں چاہیے ہوگی۔ دیکھیں یہ ہر ملک کا یہی مسئلہ ہوتا ہے کہ خارجہ پالیسی میں وہ اپنا فائدہ دیکھتا ہے۔ یہ پاکستان ہے جو سمجھتا ہے کہ کسی کو ہماری ضرورت ہے تو ہم جذبے کے تحت اس طرح ساتھ ملتے ہیں کہ اپنے مفادات بھی سائیڈ لائن پہ رکھ دیتے ہیں۔ اب اگر میں ایاز خان صاحب کے تجزیے سے اتفاق کرنا چاہوں تو دل میرا کرے گا کہ ہمارا وزیر اعظم بالکل ویسے کرے جیسے ایاز صاحب نے کہا ہے، لیکن وہ ٹرمپ ہے جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی کچھ نہیں سنتا، وہ ناشتے پہ اپنی پالیسی ناشتے سے پہلے ٹویٹ کی صورت میں کر دیتا ہے۔ حافظ سعید کا بھی انہوں نے یہی کچھ کیا کہ وہ ٹویٹ کر دیا۔ اب ہماری فوجی قیادت بھی ڈیلیگیشن کا حصہ ہے اور بیک گراؤنڈ میں رابطے سارے پہلے ہو چکے ہوئے ہیں۔ 1 to 1 ملاقات میں کیا نکلتا ہے، کیا ڈیمانڈز آتی ہیں، ایران کے اوپر کیا بات ہوگی، ایمفیسس بظاہر افغانستان ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، وہ ہمارے ذریعے وہاں سے نکلنا چاہ رہے ہیں، آبرومندانہ راستہ چاہتے ہیں، لیکن پاکستان کو کیا دینا چاہتے ہیں؟ پاکستان کو وہ وقت کے ساتھ استعمال کر کے پھینکنے کا تجربہ رکھتے ہیں اور پھر استعمال کرنے کا، اور اس وقت انڈیا ان کا ایک اسٹریٹجک پارٹنر ہے جس کی زبان وہ بولتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ انڈیا کو افغانستان میں تجارتی راداری دی جائے اور ہمیں کچھ بھی نہ ملے اس میں، ہم سے وہ سب وہ چاہتے ہیں جس کے اندر ہمارے دشمنوں کو فائدہ ہو، امریکہ کو فائدہ ہو جائے اور ہم ہاتھ ملتے رہ جائیں۔ اب ہماری قیادت ساری وہاں گئی ہوئی ہے، یہاں پہ بڑی تیاری شہری بھی کی گئی ہے، اب نکلے گا کیا وہاں پہ ہمیں اس کے لیے انتظار کرنا ہوگا 1 to 1 کی بھی اور ڈیلیگیشن لیول کی، کیونکہ ہم چاہ رہے ہیں کہ سی پیک کے اندر ان کی کمپنیاں انویسٹمنٹ کریں۔ ہم جو کہہ رہے ہیں نا کہ ہمیں ایڈ نہیں ٹریڈ چاہیے، یہ ہم ہر سال یہی کہتے ہیں۔ ایشو یہ ہے کہ امریکہ بدلے میں ہمیں کنسیشن کیا دیتا ہے ہمارے ایکسپورٹس کے لیے کہ پاکستان کو وہاں پہ تجارتی راداری ملے امریکہ کے اندر، اور یہاں ان کی کمپنیاں آتی ہیں یا نہیں آتی، سی پیک کے ساتھ وہ کس قسم کا کام کرنا چاہتے ہیں۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں۔ فیٹف میں ہم چاہیں گے کہ امریکہ ہاتھ ہلکا رکھے، ہمیں کلیئر کرائے، اور پھر عالمی مالیاتی ادارے اس کے کنٹرول میں ہیں، اس کے شیئرز ہیں، وہاں پہ پاکستان کو کچھ ڈھیل ملنی چاہیے تاکہ پاکستان جس مشکل حالات میں ہے، گورنمنٹ خود مشکل میں ہے، ایسا نہیں ہے کہ گورنمنٹ بڑی خوش ہوگی کہ جتنی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، روپیہ گر رہا ہے تو یہ خوش ہوں گے، نہیں، ان کو بھی پتا ہے کہ لوگ ناراض ہو رہے ہیں، مشکل ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آج کی اس ملاقات میں طے ہونی ہے کہ ہمارا مستقبل کا رخ کیا ہوگا۔ کیا ہم صرف چائنا کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ کیا ہمیں جو وہ وعدے کر کے بھول چکا ہے ہم وہاں یاد بھی کرائیں گے کہ آپ نے ہمارے بہت سارے پیسے دینے ہیں، ہم آپ کی جنگ میں آپ کے ساتھ تھے، ہم نے پیسے ایڈوانس میں لگائے ہیں۔ یہ اسٹریٹجک پارٹنرشپ تو انڈیا کے ساتھ ہے، ہم کہیں نزدیک لگیں گے کہ وہ ہمارے ساتھ وہ بات کرے جو ہم بھی چاہتے ہیں اور اپنا مسئلہ بھی حل کر لیں۔ ٹھیک ہے مولانا صاحب، ہمارے ساتھ امریکہ وہ بات کرے کہ جو ان کی خواہشات ہے، جو وہ پاکستان سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہ بھی ملے، اور لیکن جو پاکستان کی کچھ ڈیمانڈز ہیں، پاکستان کے معاملات ہیں، یا پاکستان کے امریکہ کے ساتھ جو تعلقات کی بحالی ہے، آپ کے خیال میں آپ کے سخت جان کے پاس کیا خبر ہے؟ ظاہر ہے امریکہ بھی جاتا ہے آپ کا سخت جان، ایک تو یہ بتائیے گا کس کا پلڑا بھاری رہے گا اس ملاقات میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول الکریم۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ سخت جان جو ہے وہ امریکہ جائے نہ جائے، لیکن جن کے ذریعے سے خان صاحب امریکہ پہنچے، سخت جان وہاں تک تو پہنچ ہی جاتا ہے۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ سب سے اہم مسئلہ افغانستان کا ہے، اور پھر جو خلیج کی صورتحال ہے وہ ہے۔ اس معاملے میں خان صاحب سے بات ہوگی کہ ہم پاکستان کہاں کھڑا ہے۔ پاکستان نے بہت کوشش کی ہے،
افغانستان کے مذاکرات شروع کرانے میں، باقی چیزوں میں، لیکن ابھی بہت ساری چیزیں باقی ہیں۔ اور پھر یہ بالکل درست بات ہے کہ انڈیا کے حوالے سے ضرور امریکہ یہ کہے گا کہ ہم راہداری دیں، باقی چیزیں کریں، اور پھر اس پہ ہمارا موقف کیا ہوگا۔ پھر پاکستان کے جو ہمارے مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں، پھر جو کوشش کی گئی خان صاحب کے دورے سے پہلے ایک ہائپ کریٹ کی گئی پاکستان کے جو آئین کی اسلامی دفعات ہیں یا وہ چیزیں ہیں، میرا نہیں خیال کہ اس حد تک ایک کوشش کی گئی ہے کہ خان صاحب انڈر پریشر لائے جائیں، لیکن عمران خان جو ہے وہ میرا نہیں خیال پریشر میں آ کے بات کر سکتا ہے۔ وہ بھی ویسی ہی بات کرے گا جیسی آگے سے ہوگی، اور اس کا اندازہ ہمیں اس وقت ہو گیا تھا جب ایک ٹویٹ ٹرمپ کا آیا تھا تو جواب میں ویسا ہی عمران خان کا آیا تھا۔ امریکہ بھی اس پوزیشن میں اس وقت نہیں ہے کہ ہمیں دبائے، امریکہ بھی ہمارا تعاون چاہتا ہے افغان مسئلے کے اوپر بھی، اور خلیج کے جو بحران پیدا ہو رہا ہے اس وقت، ایران نے برطانیہ کا جو بحری جہاز روکا ہوا ہے، اور اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے 3 حملے ہو چکے ہیں سمندر کے اندر، تو اس میں امریکہ کو ہماری ضرورت ہے۔ اب فکر ہمیں کرنی ہے کہ کیا ہماری ضرورت اسی طرح کی ہے جس طرح اس نے 80 کی دہائی میں ہمیں استعمال کیا، یا ابھی 2000 سے لے کر اب تک ہم اس کی جنگ لڑتے 1 لاکھ لوگ اپنے قربان کر چکے ہیں اور اس کے بعد پھر وہ اجنبی بن جاتا ہے؟ ایسا تو نہیں ہوگا۔ میرا خیال ہے کہ ہماری فوجی قیادت بھی اور سیاسی قیادت بھی یہ طے کر چکی ہے کہ ہمیں اس طرح کا کوئی استعمال کرنے کی کوشش کی گئی تو ہم استعمال نہیں ہوں گے۔ باقی نتیجہ کیا نکلتا ہے، میرا خیال ہے دونوں ایک طرح کے آدمی ہیں، چھپائیں گے کچھ نہیں، جو ہوگا وہ ظاہر آج رات تک ہو ہی جائے گا۔ اللہ خیر کرے، پاکستان اور اہل پاکستان کے لیے خیر ہونی چاہیے، اسلام اور اہل اسلام کے لیے، دنیا کے لیے خیر ہونے چاہیے۔ کوئی ایسا معاملے کی طرف ہمیں نہیں جانا چاہیے جو اس قوم کا نیا امتحان بن جائے۔ بالکل جی، صحیح ہے مولانا صاحب۔ فیصل حسین صاحب، کسی ایسے معاملے کی طرف نہیں جانا چاہیے جو اس میں قوم کا نقصان ہو۔ آپ کے خیال میں یہ انتہائی اہم دورہ کہا جا رہا ہے، اس پر آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے؟ کس کا پلڑا بھاری رہے گا؟ دیکھیں، ایک تو پاکستان امریکہ کا کوئی جوڑ نہیں ہے کہ ہم یہ طے کریں گے کس کا پلڑا بھاری رہے گا۔ امریکہ جو بھی بات کرے گا وہ اپنی شرائط پہ بات کرے گا۔ عمومی طور پہ اب تک کی جو پاکستان کی پوری ہسٹری ہے، پاکستان کے پاس تو جو ہے وہ نو کا آپشن بھی نہیں ہوتا، وہ تو صرف بولتا ہے آپ نے یس کرنا ہے۔ دیکھیں، ابھی پاکستان اور امریکہ کے جو حکمرانوں کی ملاقات ہو رہی ہے، اب 1.5 گھنٹے رہ گئے صدر ٹرمپ کی اور وزیر اعظم عمران خان کی ملاقات میں، لیکن اب تک جو ہے اس ملاقات کا جو ہے وہ باضابطہ ایجنڈا جو ہے سامنے نہیں آ سکا۔ ابھی ہم اور آپ صرف مفروضوں کی بنیاد پر بات کر رہے ہیں کہ اس ملاقات میں یہ چیزیں ہو سکتی ہیں اور پاکستان کو یہ چیزیں مل سکتی ہیں، امریکہ یہ ڈیمانڈ کر سکتا ہے، لیکن بالکل واضح تصویر جو ہے اب تک کسی کے سامنے، یہ دورہ روز اول سے جو ہے وہ تھوڑا بہت پراسرار رہا ہے کہ صدر ٹرمپ، پاکستان کی گورنمنٹ نے ملاقات کا اندیہ دے دیا تھا، اعلان دے دیا تھا، لیکن فورن آفس نے، امریکن کے فورن آفس نے جو ہے اس حوالے سے جو ہے وہ اپنی لا علمی کا جو ہے وہ اظہار کیا۔ پھر اخبارات میں اس طرح کی خبریں بھی شائع ہوئی کہ کوئی دونوں کے مشترکہ دوست کے کہنے پر جو ہے یہ ملاقات ہو رہی ہے۔ اس وقت جو صورتحال ہے، پاکستان اس وقت اس نازک دور سے گزر رہا ہے۔ اس ساری صورتحال کا جو ہے وہ امریکہ کو بھی اندازہ ہے کہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ اپنے بدترین ایک مالی بحران کا، ایک معاشی بحران کا جو ہے وہ شکار ہے۔ تو اس وقت کہیں امریکہ اس وقت پوری کوشش کرے گا کہ پاکستان کے معاشی بحران کی بنیاد پر جو ہے وہ پاکستان کو جو ہے وہ بلیک میل کرے۔ تو اس پہ جو ہے پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے اس کے لیے ایک بہت امتحان ہے کہ وہ کہیں وہ بلیک میل نہ ہو، اس کے فہم کا، فراست کا اس وقت بہت نازک امتحان ہوگا۔ ایک تو ہمیں اس معاشی بحران پہ بھی کوئی بلیک میل نہیں ہونا چاہیے، دوسرا اس دوستی کی بنیاد پہ جو ہماری دوستیاں ہیں ان دوستیوں کی بنیاد پہ ہمیں امریکہ تعاون نہیں کرنا چاہیے۔ امریکہ پاکستان کے تعلق جو ہیں اس کی تاریخ یہی ہے کہ وہ عارضی بنیادوں پر ہوتے ہیں، پھر وہ ختم ہو جاتے ہیں، صرف مفادات کی دوستی ہوتی ہے پھر ختم ہو جاتی ہے۔ پاکستان کو تھوڑا احتیاط کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، ان کو تھوڑا احتیاط کرنی ہوگی۔ بہرحال یہ انتہائی اہم دورہ ہے وزیر اعظم پاکستان کا، انتہائی اہم ملاقات کچھ ہی دیر کے بعد ہوگی اور بہت سے سوالوں کا جواب ہمیں مل جائے گا۔ ایکسپرٹس کی رائے آپ جان چکے ہیں۔ ابھی ہم ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ آج کا ہمارا تیسرا بڑا سوال ہے، کیا حکومت اور اپوزیشن کی لڑائی کو امریکہ لے جانا درست ہے؟ یہ ہمارا دوسرا بڑا سوال ہوگا ایکسپرٹ سے، جواب لیں گے ہم بریک کے بعد۔ یاد رکھیں پاکستانیوں، ہمارا ملک پیچھے رہ گیا صرف ایک وجہ سے، کرپشن۔ جو مرضی کرنا کریں، آپ کو پیسہ واپس کرنا پڑے گا۔
اگر ہم نے آپ کو جیل سزا کے لیے بھیجا ہوا ہے تو جس طرح کے یہ جیلوں میں رہ رہے ہیں اس سے یہ تو سزا نہیں ہے. آج سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ واپس جا کے میں یہ ٹی وی شی وی تو جیل سے نکالوں نا. میں ایئر کنڈیشن بھی نکالیں جیل سے. مجھے پتہ ہے مریم بی بی بڑا شور مچائے گی, لیکن مریم بی بی پیسہ واپس کر دیں, وہ جیل سے باہر جا سکتے ہیں. آصف زرداری آپ کو بھی جیل میں رکھیں گے, نہ ٹی وی ہوگا نہ ایئر کنڈیشن ہوگا. بڑا آسان ہے جیل سے نکلنا, پیسہ واپس کرو, ہم جیل سے آپ کو نکال دیں گے. اب خاقان عباسی بار بار تقریریں کر رہے تھے کہ مجھے جیل میں ڈالو, اگر میں نے کچھ غلط کیا تو جیل میں ڈال دیا اب ہم نے اسے. مولانا فضل الرحمان کہتا ہے اپوزیشن کو کہ کیا تب ہم سب اکٹھے ہوں گے جب ہم سب جیل میں ہوں گے؟ ہاں مولانا فضل الرحمان, اب یہ ہے تبدیلی. کبھی آج تک کبھی طاقتور کو پاکستان کے قانون نے کبھی بھی اس کا احتساب نہیں کیا. پاکستانی کمیونٹی سے خطاب کر رہے تھے وزیر اعظم پاکستان اور کہہ رہے تھے مولانا فضل الرحمان کو جلد پکڑے جانے کی انہوں نے پیش گوئی بھی کی, اور یہ بھی کہا کہ کرپشن کے الزام میں گرفتار آصف علی زرداری اور نواز شریف کو اب واپس جا کر ان کا ٹی وی بند کروں گا اور اے سی واپس لوں گا. ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ مولانا فضل الرحمان کی خواہش ہے کہ وہ سب ساتھ رہیں, تو یہ ان کی خواہش بھی بہت جلد پوری کر دوں گا. اور یہ بھی سوال اٹھایا کہ ایسی کون سی سہولتیں دے دی گئی ہیں جو واپس لے لیں گے. اسی پر زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم پہلے ہی بیرکوں میں رہنے کے عادی ہیں, اس چیز سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑے گا. اسی مناسبت سے ہمارا سوال ہے, کیا حکومت اور اپوزیشن کی لڑائی کو امریکہ لے جانا درست ہے؟ ایاز صاحب, میں آپ سے آغاز کروں گی. کچھ ہی دن پہلے آپ نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب کو زیادہ تنگ نہیں کرنا چاہیے ورنہ وہ اے سی اور ٹی وی کی سہولت بھی لے لیں گے, تو انہوں نے یہی بات امریکہ میں جا کر دی. آپ کے خیال میں ایک تو یہ بتائیے گا آپ تک یہ خبر آئی یا آپ کی بات انہوں نے سن لی جو انہوں نے پوری کر دی, اور امریکہ میں جا کر جس طرح سے انہوں نے تنقید کا نشانہ بنایا اپوزیشن کو, اور بلاول کا بھی یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب حکومت نہیں کر رہے, اپوزیشن کر رہے ہیں, کیا یہ درست ہے؟ اچھا, پہلی بات تو یقیناً انہوں نے میری بات نہیں سنی ہوگی, اتنا ٹائم ان کے پاس نہیں ہوتا. لیکن عمران خان کا میں نے مزاج کے حوالے سے بات کی تھی وہ انہوں نے ثابت کیا ہے کہ ظاہر ان کا ایسے مزاج ہے. پہلی بات تو یہ کہ جلسہ یہ انپریسیڈنٹڈ تھا, اس سے پہلے میں نے نہیں دیکھا کہ پاکستان کا کوئی لیڈر باہر گیا ہو امریکہ میں اور اتنا بڑا جلسہ ہوا ہو. ہاں, اس میں جو باتیں عمران خان صاحب نے کی وہ بالکل نہیں کرنی چاہیے تھیں. وہ باتیں یہاں کرنے والی ہیں, وہاں آپ کو ان سے اپیل کرنی چاہیے تھی پاکستانی سے کہ بھئی آپ ریمیٹنسز زیادہ بھیجیں, ملک کو ضرورت ہے. جو بزنس مین ہیں وہاں پہ وہ آئیں پاکستان میں آ کے اپنے ملک کی خدمت کریں. تو یہ چیزیں تو ان کو کرنی چاہیے تھی, لیکن یہ وہ اے سی چھین لینا ہے اور ٹی وی چھین لینا ہے, یہ اس کی آڈینس ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ ہمیں مخاطب کر کے کیا کریں. باہر جا کے ان چیزوں کی قطعاً ضرورت نہیں تھی. میرا خیال ہے کہ وہ بلاول کی بات میں وزن ہے کہ وہ لیڈر نہیں لگے مجھے اس موقع پہ جب تقریر کر رہے. مولانا صاحب, آپ کے خیال میں وہاں لے جانا درست تھا یا نہیں؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب جہاں بھی جائیں وہ عمران خان ہیں. اگر آپ ان سے یہ توقع کریں کہ وہ اس انداز کی بات کریں گے کہ اب میں امریکہ میں کھڑا ہوں, وہ اسمبلی میں کھڑے ہوں, کنٹینر پہ کھڑے ہوں یا امریکہ میں کھڑے ہوں, بات انہوں نے وہی کرنی ہے. اور اس وقت جب کہ ان کو ہر طرف سے تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, ان کے اس دورے سے پہلے, ان کے اس دورے کے بعد کے درمیان جس طرح ان کے اوپر کیچڑ اچھالا جا رہا ہے, تو وہ جذباتی آدمی ہے پھر جذبات میں. لیکن اب ان کو یہ سمجھ آنی چاہیے کہ وہ ایک جذباتی انسان ہونے کے ساتھ ساتھ ایک ملک کے جو عالم اسلام کی سب سے بڑی قوت ہے, ایک 22 کروڑ عوام کا ملک ہے, اس کے وزیر اعظم بھی ہیں. انہیں اس طرح بھی سوچنا چاہیے, انہیں اس جذباتی کیفیت سے باہر آنا چاہیے. اپوزیشن تو یہی چاہتی ہے کہ وہ اس طرح کے بیانات دیں, اور اس کے بعد ابھی آپ دیکھ لیں آج سارا میڈیا میں بتایا گیا کہ اگر میاں صاحب سے اے سی لیا گیا تو ان کی کیا حالت ہو جائے گی. زرداری صاحب تو بادشاہ آدمی ہیں, انہیں فرق نہیں پڑتا اے سی میں رکھیں یا بیرک میں رکھیں, ان کو جیل کے وہ عادی ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب آپ ان کو بھیج دیں گے. پہلی بات ابھی تک تو چیئرمین نائب ان سے دعائیں لے رہے ہیں, تو جب آپ بھیجیں گے اس وقت پھر دیکھ لیں گے مولانا فضل الرحمان بھی کیا کرنا ہے.
देखें जी, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान वहाँ गए हैं, वो पीटीआई के लीडर के तौर पे नज़र आए वहाँ पे पीटीआई के वो लीडर हैं, उनकी फॉलोइंग है, इसमें कोई शक नहीं, लोग उनको पसंद करते हैं, उनको डोनेशन देते हैं। और कोई प्लान करने वाला होता तो यहाँ पे कोई अच्छा वो प्रोग्राम देते ओवरसीज़ के लिए कि पाकिस्तान के अंदर हम आपके लिए क्या करने जा रहे हैं कि आप एतमाद भी करें और यहाँ पे पैसा पाकिस्तान के अंदर लीगल चैनल से भेजें, हुंडी शुंडी के बजाय। और पाकिस्तान को जो रिमिटेंसेस आपकी आनी है वो लीगल चैनल से आएंगी तो हमें फ़ायदा होगा, स्टेट बैंक के रिजर्व बढ़ेंगे और कोई मनसूबा देते इन्वेस्टमेंट का। लेकिन उन्होंने बजाय ये काम करने के, उन्होंने देखा बंदे मिल गए तो फिर बंदा तो फिर कहता जी पै जाओ, फिर पै गए हो। उन्होंने तो कुछ छोड़ा ही कुछ नहीं। वो जो जलसों में यहाँ पे कहना छोड़ गए थे कुछ बातें, वो अमेरिका में बंदे देख के उन्होंने कहा यार अब यहाँ पे ये भी कर लो, उन्होंने वो भी काम कर लिया। लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्या आपने डाला या एक एहतसाबी अमल ने इन सबको जेलों में डाला, अदालतों ने डाला? बिल्कुल। आप एनआरओ देने की ताकत आइन और कानून में नहीं रखते, आपने कैसे कह दिया? ये सवाल है, ये होगा और ये फिर अदलिया पे सवाल आएगा, एहतसाब ब्यूरो के चेयरमैन पे आएगा जो कहते हैं कि अगर मैंने हुकूमत पे हाथ डाला तो ये हुकूमत गिर जाएगी। तो ये जहां हम बात करते हैं कि गैर जानिबदाराना एहतसाब की, ये प्राइम मिनिस्टर ने वो सवालात उठा दिए हैं फिर से कि अदलिया क्या कर रही है और नैब क्या कर रहा है, क्योंकि उन्होंने अगला भी कह दिया कि फजलुर रहमान तुम्हें भी जेल में डालूंगा। तो जेल में एडमिनिस्ट्रेशन के हुक्म से नहीं जाना होता, जेल में आप अदालती हुक्म पे, मजिस्ट्रेट के ऑर्डर पे, किसी उस पे जाते हैं। मतलब आप गए हैं अमेरिका में बात करने पाकिस्तान के लिए और आइंदा मुस्तकबिल के लिए, और आप खड़े होकर फिर वही राग अलाप रहे हैं जो पिछले 10 महीने में आपको इस सेंस में कामयाबी नहीं दे सका जो पाकिस्तान के अंदर अवाम को किसी ऐसी चीज से मुश्किल से निजात दिला सके जो उन्होंने नए पाकिस्तान से तवक्को बांधी थी। ठीक हो गया। फाहद साहब, आप में ये दुरुस्त था उनका कहना है या बहुत से सवालात जन्म ले चुके हैं? देखिए, जो जलसा था उसके हवाले से तो मेरा ख्याल है कहना गलत नहीं होगा कि वो बहुत ही ग्राउंड ब्रेकिंग जलसा था, और जिस तादाद में पाकिस्तानी वहाँ पे आए वाकई में ना पहले कभी देखा है और ना सुना है, तो इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन जिस तरह की उन्होंने बातें की उसमें मेरा ख्याल है थोड़ा सा अगर कॉन्टेक्स्ट डाला जाए तो थोड़ा सा चीज़ें ज़्यादा समझ आएंगी। ये नहीं कि शायद खान साहब को उन्होंने कहा ये कि मैं हर बड़े आदमी को, तमाम बड़े आदमियों को जेल में डालूंगा, लेकिन वो शायद उनको कहना ये चाहिए था कि उन तमाम बड़े आदमियों को जिनका ताल्लुक पीटीआई से नहीं है, क्योंकि जाहिर बात है इस वक्त जो अकाउंटेबिलिटी है वो उस तरह की तो नहीं है जिस तरह की हमें कहा गया था कि होगी। और उसके साथ साथ शायद उन्हें ये भी कहना चाहिए था कि मैं तमाम तर लोगों की बातें सुनूंगा सिवाय उनके जो मेरे खिलाफ बात करते हैं। तो शायद उनको वहाँ पे उस तरह का ऑडियंस मिल गया जिसने उनकी हर बात पे ताली बजाई, क्योंकि वो ऑडियंस जो है वो सख्त बातें और तल्ख हकीकतें ना सुनना चाहता है ना देखना चाहता है। ब्रिगेडियर साहब, वो अंग्रेजी में कहते हैं कि the height of a man is not measured by the number of inches he puts up, but by the size of the problems that upset him. ये अभी पाकिस्तान की वजीर आजम हैं, वो जाकर एयर कंडीशनर की बात कर रहे हैं कि जेल में नहीं होगा, टीवी में निकाल दूंगा। पाकिस्तान के प्रिजन के रूल्स हैं, उनको इम्प्लीमेंट करें। वो आपने एक एग्जेक्टिव ऑर्डर दे देना कि जी जो भी रूल्स होंगे उसको आप इम्प्लीमेंट कर दें, बात खत्म हो गई। उनको कोई बार जाके जरूरत नहीं पड़ती है कि इस किस्म की बातचीत करें। ये यूनाइटेड स्टेट्स में गए थे, इतने लोग आए। नंबर 1, वो लोग अफेक्टेड नहीं है जिस तरह हम अफेक्टेड हैं। उनका तो फायदा हो गया, उनका तो 35% डॉलर जो उनके जेब में था वो तो उसकी वैल्यू बढ़ गई है 35%। तो उनके तो कलेजे ठंडे हैं, चूल्हे तो हमारे ठंडे हो गए हैं। तो वो बिल्कुल पुरजोश है, वो समझते हैं कि पाकिस्तान में पता नहीं उससे पहले क्या हो गया था, आग लगी हुई थी और ये आए और उन्होंने आग बुझा दी और पाकिस्तान को बचा लिया। ये प्रोपेगेंडा यूनाइटेड स्टेट्स में या जो डायस्पोरा है पाकिस्तान का, उनको ये आता है। जी मेरे ख्याल में उनको पॉलिसीज के ऊपर बात करनी चाहिए थी, उनके ऊपर रिफॉर्म्स के ऊपर बात करनी चाहिए थी, और उनको इसके ऊपर बात करनी चाहिए थी कि किस तरह जो डायस्पोरा है या जो एक्सपेट्रिएट्स हैं वो किस तरह पाकिस्तान की मदद कर सकते हैं। उनके जो डेलीगेशंस हैं मेडिकल फील्ड में है, बिजनेस में है और बड़े फील्ड्स में है, कि वो पाकिस्तान आए, एक्सप्लोर करें कि किस तरह पाकिस्तान को वो पाकिस्तान की मदद कर सकते हैं। ये छोटी छोटी बातें बाहर नहीं करनी चाहिए। डर्टी लिनन शुड नॉट वॉश अब्रॉड। ये बहुत पुअर टेस्ट है। फैसल साहब, ठीक है। फैसल साहब, देखिए, कल का जो इज्तिमा था, इमरान खान का इज्तिमा हुआ है, इसमें जो अवाम की तादाद थी वो अवाम का जम्मे गफीर था, कोई शक नहीं। इमरान खान का इस्तकबाल बहुत वालियाना, उनका वहाँ पे मौजूद लोगों का जो जोश और जज्बा था वो काबिल दीद था।
इसमें कोई शक की बात नहीं, लेकिन जो तकरीर का मेयार था वो इंतहाई मायूस कुन था। इमरान खान वज़ीर आज़म से अपोजिशन लीडर और शायद अपोजिशन लीडर से जो है वो जेल सुप्रिटेंडेंट के लेवल पे जाके उन्होंने जो है वो तकरीर की जो इमरान खान को नहीं करनी चाहिए थी। इमरान खान को तो बुनियादी तौर पे जो है उन पाकिस्तानियों से शिकवा करना चाहिए था कि मैंने आपके बलबूते पर इतने बड़े बड़े वादे कर दिए थे इंतखाबात में कि मैं जैसे आऊँगा, ये गैर मुल्की ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुझ पर बड़ा एतबार करते हैं, ये करोड़ों डॉलर दे देंगे। लेकिन मेरे आने के बाद आप इतनी तालियां तो बजा रहे हो, नारे तो लगा रहे हो, लेकिन आपने अभी तक जो है 1 साल हो गया, $1 भी पाकिस्तान में नहीं भिजवाया। अभी तो इस कौम को आपकी ज़रूरत है, अगर आप पैसे भिजवा दो तो पूरी दुनिया में जो भीख मांगता फिर रहा हूँ तो मुझे भीख ना मांगनी पड़े। तो इमरान खान को तो उन लोगों से अपना शिकवा करना चाहिए था, उन लोगों को भी तालियां बजाने के बजाय, नारे लगाने के बजाय पाकिस्तान की मदद करनी चाहिए, पाकिस्तान में डॉलर भिजवाने चाहिए। तो ये काम तो वो लोग कर नहीं रहे। तो आपका पॉइंट आ गया कि खिताब में उन्हें बहुत से अहम मामला जो उनसे डिस्कस करने चाहिए थे ओवरसीज पाकिस्तानियों से, वो करने चाहिए थे। बहरहाल एक्सपर्ट्स की राय जान चुके। ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे। हमारा तीसरा बड़ा सवाल है, मुआशरे में बढ़ते घरेलू तशद्दुद की वजह क्या है? एक्सपर्ट्स राय दे रहे हैं ब्रेक के बाद। तस्वीर हैं वो इनके सीढ़ियों से फिसल जाने के निशानात हैं जो इन्होंने ली थी और मुझे दिखाने के लिए ली थी। आई वाज़न्ट होम, वो उन्होंने तस्वीर शेयर करके उसको आज के वाक़े से जोड़ दिया। मारूफ अदाकार और गुलकार मोहसिन अब्बास की जानिब से अहलिया पर मुबैना तशद्दुद का मामला शिद्दत इख्तियार कर गया। गुज़श्ता रोज़ उनकी अहलिया फातिमा सुहेल ने शौहर पर तशद्दुद और बेवफाई का इल्ज़ाम लगाया और तशद्दुद वाली तस्वीर ट्विटर पर शेयर की तो सोशल मीडिया पर भी महाज गर्म हो गया। इसी मुनासबत से हमारा सवाल है कि मुआशरे में बढ़ते घरेलू तशद्दुद की वजह क्या है? आमिर साहब, आपसे आगाज़ करूँगी। आपके ख्याल में मुआशरे में बढ़ते घरेलू तशद्दुद की वजह क्या हो सकती है? तंग नज़री, तालीम न देना, हर बात को कवर देना, घरों के अंदर घरों के मसाइल छुपा लेना, कम्युनिटी वेलफेयर ना होना, लोगों को बिठा के बात ना करना। ब्रिगेडियर साहब, देखिए तशद्दुद पहले भी था, मैं सारी जिंदगी देखता आ रहा हूँ, तशद्दुद था। फर्क सर अभी ये है कि औरतों ने अभी बात करनी शुरू कर दी है और क्योंकि उनके पास तालीम है, उनकी सुनवाई होती है, ज़माना तरक्की कर गया है, तो इस वजह से अभी रिपोर्ट हो रहा है। पहले रिपोर्ट नहीं होता था, उधर ही बात दब जाती थी। ठीक है मौलाना साहब। बहरहाल तशद्दुद की वजह जो है वो तो मैं समझता हूँ मौजूदा हालात में जो हमारे अहवाल बन चुके हैं, अदम बर्दाश्त, ठीक, एक दूसरे को ना समझना और अपना सर मोबाइल में हर वक्त हम घुसाए रखते हैं। अगर इतना टाइम हम बीवी खामद पर और खामद बीवी पर और बच्चों पर तवज्जो दे दे तो मसला हल हो जाए। ठीक, फैसल हुसैन साहब। नहीं, पहले तो आप ये बताएं आपने तय कैसे कर लिया है तशद्दुद के वाक़यात में इजाफा हुआ है? मीडिया पे उजागर होना शुरू हो गया, लेकिन मजमूई तौर पे इस तरह के वाक़यात में अब कमी आ रही है, लोगों में जो है वो सेंस ज़्यादा पैदा हो रहा है। ठीक है आया साहब। ये देखिए मर्द का मुआशरा है और मर्द नॉर्मली औरत को अपनी जागीर समझता है, इसलिए इस तरह के वाक़यात होते हैं। फहद साहब। देखिए मेरा ख्याल है ख़वातीन को और ज़्यादा बात करनी चाहिए, मीडिया को और ज़्यादा कवरेज देनी चाहिए, कवानीन को और सख्त होना चाहिए और इस तरह के लोगों को जो अपनी बीवियों पर तशद्दुद करते हैं, ख़वातीन पर तशद्दुद करते हैं, उनको और ज़्यादा सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। सख्त सज़ा मिलनी चाहिए ऐसे मर्द हजरात को जो बीवियों को तशद्दुद का निशाना बनाते हैं। और ख़ासतौर पर एक्सपर्ट्स का ये भी कहना है अदम बर्दाश्त एक बहुत बड़ी वजह हो सकती है और कानून साजी प्रॉपर हो और वो ख़वातीन जो इस तरह के तशद्दुद का शिकार हैं, अगर वो आकर बोलती हैं, बात करती हैं तो डेफिनेट फिर वो जो ख़वातीन जो बहुत खामोशी से ये सब कुछ बर्दाश्त करती हैं उनमें भी ये हौसला बढ़ता है और वो बोलती हैं। बहरहाल एक्सपर्ट्स की राय आप जान चुके हैं। आज के एक्सपर्ट से इतना ही, फीडबैक दीजिएगा, ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़। मैं हूँ दुआ कंवर। अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस करें।